अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाल के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरी से ईरानी सुप्रीम लीडर की शहादत आज की सबसे बड़ी खबर है और उसके बाद उसकी इम्प्लीकेशंस हम देख रहे हैं। दुनिया भर में मुजाहिरीन अपने अपने ममालिक के अंदर आके अपना एहतजाज रिकॉर्ड कर रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर भी मुजाहरे हुए। प्रोग्राम के पहले से इस पर बात करेंगे। उसके बाद ईरान ने बदला लेने का बड़ा ऐलान कर दिया है, लेकिन उनकी कितनी सलाहियत है और इस जंग के दायरे को क्या वो मजीद फैलाते हैं, ये आने वाले चंद घंटों के अंदर देखना इंपॉर्टेंट होगा। प्रोग्राम में इस पर भी बात होगी। आखिर में अबनाए हुर्मुज को बंद तो कर दिया है, इसका नुकसान क्या होगा, जरा इसका कॉन्टेक्स्ट, इसका बैकग्राउंड आपको बताएंगे प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में। आगाज करते हैं जी। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ईरान के सुप्रीम लीडर हैं आयतुल्लाह खामनाई। उनको इसराइल ने मिसाइल हमलों के नतीजे में शहीद कर दिया। उसके साथ कई हाई वैल्यू टारगेट जो थे ईरान की रजीम के, वो भी एक जेर जमीन बंकर में मौजूद थे। वहां पर एक मीटिंग कर रहे थे और फिर उनको CIA की इंटेलिजेंस देकर उनकी बुनियाद पर इसराइल ने टारगेट किया है। ईरान में 7 रोजा तातील है जी और यौम शोक मनाया जा रहा है। ये मीडिया में, ईरानी मीडिया में इस खबर को ब्रेक कैसे किया गया, आपको दिखाते हैं। हजरत आयतुल्लाह उज़्मा सैयद अली हुसैनी खामेनेई در راه سربلندی حرم جمهوری اسلامی ایران شهد گوارای شهادت را نوشیدند و انا الیه راجعون. حضرت امام خامنه ای با نوشیدن شهد گوارای شهادت खामनाई साहब के अलावा और कौन कौन से हाई वैल्यू टारगेट्स हैं जिनको निशाना बनाया गया, आपको हम बताते हैं। सैयद अब्दुर्रहीम मोसवी हैं ईरानी आर्मी चीफ, मोहम्मद पाकपुर ईरानी पास्ताराने इनकलाब के सरबरा, अमीर नसीरजादा ईरानी वजीर दिफा, अली शामखानी सुप्रीम लीडर के जो मुशीर हैं वो। इसके अलावा खामनाई साहब के अपने भी घर के खानवादे के लोग जो हैं इस जंग के नतीजे में शहीद हुए हैं। उनमें उनकी बेटी है सुप्रीम लीडर की, नवासी हैं, उनकी बहू, दामाद और जो पूरे खानदान के जो लोग हैं वो उसमें शामिल थे। सब कुछ कैसे हुआ जी? न्यूयॉर्क टाइम्स से तमाम डिटेल्स मंजर आम पर लेकर आया। न्यूयॉर्क टाइम्स कहता है कि ईरान की सबसे बड़ी शख्सियत ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई को कत्ल करना इसराइल के लिए कैसे मुमकिन हुआ, इसका इंकशाफ अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स की एक रिपोर्ट में किया गया। न्यूयॉर्क टाइम्स ने इस ऑपरेशन से वाकिफ लोगों के हवाले से खबर दी है कि ईरान के सुप्रीम लीडर और दीगर आला अहदेदारों का कत्ल अमरीका और इसराइल के दरमियान करीबी इंटेलिजेंस शेयरिंग के बाद हुआ है। रिपोर्ट के मुताबिक CIA ने सुप्रीम लीडर समेत ईरानी क़यादत के इज्तिमा की निशानदेही करने में मदद की है। ईरान पर हमले से कुछ देर कबल अमरीकी खुफिया इदारे CIA ने मुमकिना तौर पर सबसे अहम हदफ आयतुल्लाह अली खामनाई की दुरुस्त निशानदेही कर ली थी। CIA जो कई माह से सुप्रीम लीडर की नकलो हरकत पर नजर रखे हुए थे, उसको मालूम हुआ कि हफ्ते की सुबह तेहरान के कल्ब में वाक़ एक लीडरशिप कंपाउंड में ये क़यादत होगी। इब्तदाई मंसूबे के मुताबिक रात की तारीकी में हमला करना था, लेकिन तेहरान में हुकूमती कंपाउंड होने वाले इजलास की इत्तला मिलने के बाद हफ्ते की सुबह ही हमला करने का फैसला किया गया। वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक इस इत्तला के बाद अमरीका और इसराइल ने मुश्तरका तौर पर हदफ को कामयाबी से निशाना बनाया। इसराइली तैयारों ने खामनाई के कॉम्प्लेक्स पर 30 बम गिराए, जिससे वो मुकम्मल तौर पर जलकर तबाह हो गया। सुप्रीम लीडर की शहादत के बाद ईरानी हुकाम की जानिब से जो रद्द-ए-अमल आया है वो हम आपको पढ़ के सुना देते हैं। वो बहुत शदीद रद्द-ए-अमल था। ईरानी फौज ने सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई की शहादत का बदला लेने का ऐलान कर दिया है। ईरानी फौज की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि मुल्क की क़यादत पर हमला एक संगीन इक़दाम है और इसका भरपूर और फैसला कुन जवाब दिया जाएगा। जारे को हर सूरत सजा दी जाएगी। बयान में कहा गया कि मुल्क की खुद मुख्तारी और सलामती के दिफा के लिए हर मुमकिन इक़दाम करेंगे और दुश्मन को इस इक़दाम की कीमत चुकाना होगी। पासदारान इनकलाब गार्ड्स ने भी वाज़ेह किया कि रहबर आला के कातिलों को सख्त, फैसला कुन और अफसोसनाक सजा देने का मौका हाथ से जाने नहीं देंगे। ईरानी सदर मसूद पेशकान के मुताबिक रहबर मुअज़्ज़म की शहादत बहुत बड़ा जुर्म है, जिसका भरपूर और मुतनासिब जवाब दिया जाएगा। खामनाई का कत्ल मुस्लिम दुनिया की तारीख का अहम मोड़ साबित होगा। स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट के मुताबिक ऐसा जवाब देंगे कि दुश्मन को भीख मांगने पर मजबूर कर देंगे। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची के मुताबिक सुप्रीम लीडर की शहादत से कोई खला पैदा नहीं होगा, अगली क़यादत तैयार खड़ी है। इसके बाद हमने देखा कि उसके बाद फौरी तौर पर ईरान की जानिब से जो अटैक है अमरीका के एयर बेसिस में, उनमें इजाफा किया गया और ईरान ने खलीज में वाक़े 27 अमरीकी बेसिस को निशाना बनाया है और कहा वो क्लेम कर रहे हैं कि इसमें अमरीकी फौजियों की कैजुअल्टीज भी हैं। प्रेसिडेंट ट्रंप अपनी ट्वीट के अंदर इस बात का इंदिया दे चुके हैं कि भाई कुछ अमरीकी जाने गई हैं, लेकिन फिलहाल जो कैजुअल्टीज है उस हवाले से कोई ठोस रिपोर्टिंग नहीं हुई है। ट्रंप ने फिर ईरान को एक बार फिर खबरदार किया है, जब ईरान की तरफ से धमकियां दी गई कि भाई अगर इस मरतबा कोई बड़ा आपने अटैक करना है तो फिर हमारी तरफ से भी ऐसा ही जवाब आएगा, इतना बड़ा जवाब आएगा कि इससे पहले कभी किसी ने देखा नहीं होगा।
یہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے بھی ایران کو یہ بات کہہ دی ہے. امریکی انتظامیہ نے سارا یہ معاملہ ایران پر ڈال دیا ہے. اب جو ڈائریکٹو بلڈ کرنا ہوتا ہے وہ کچھ اس طرح کا ڈائریکٹو بلڈ کر رہے ہیں کہ جو ٹرمپ انتظامیہ ہے اس کا کہنا ہے کہ اگر ہم حملہ نہ کرتے تو ایران حملے میں پہل کرنا چاہ رہا تھا, اس لیے صدر ٹرمپ کے پاس حملے کے سوا کوئی چارہ نہیں تھا. ٹرمپ انتظامیہ کے مطابق تہران کی سنجیدگی نہ ہونے پر صدر ٹرمپ نے حملے کا فیصلہ کیا. ایران یورینیم افزودگی برقرار رکھ کر ایٹم بم کی صلاحیت چاہتا تھا. ٹرمپ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ ایران کو سویلین نیوکلیئر پروگرام کے کئی آپشنز دیے گئے تھے. امریکی میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے امریکی صدر ٹرمپ کا کہنا تھا کہ امریکہ اب ایران کے ساتھ سفارتی حل تک پہنچنے کے لیے بہتر پوزیشن میں ہے. ایران پر حملے کے بعد سفارتکاری کہیں زیادہ آسان ہو گئی ہے. تو اب کیا ہوگا سپریم لیڈر کے جانے کے بعد؟ تو جو نئی جو لائن آف سکسیشن ہے اس میں ابھی ہم نے دیکھا کہ عبوری طور پہ جو لیڈر ہیں ان کاؤنسل انہوں نے عارضی طور پر ایران کا انتظام سنبھال لیا ہے. آیت اللہ علی رضا عارفی ہیں, وہ لیڈرشپ کاؤنسل کے ممبر تھے اور اب ان کو فی الحال یہ جو عارضی طور پہ پوزیشن دی گئی ہے. اس کے بعد ان کا ایک طریقہ کار ہے جس سے انتخابات ہوتے ہیں اور پھر ایک نئی کونسل کی تشکیل بھی دی جاتی ہے. اور وہ کیسے دی جاتی ہے جی؟ پہلے آپ کو بتائیں کہ عدلیہ کے سربراہ اور شورا نگبان کا ایک رکن ہوتا ہے جو پوری لیڈرشپ جو کاؤنسل ہے اس کا وہ حصہ ہوتے ہیں. نئے رہبر اعلیٰ کا انتخاب کیسے ہوتا ہے؟ وہ اس سے ہوتا ہے کہ بی بی سی کے مطابق ایران میں 88 علماء کا ایک ادارہ ہے جسے مجلس رہبری کہا جاتا ہے. رہبر اعلیٰ کا انتخاب وہ کرتا ہے. ہر 8 سال بعد ایران کے لاکھوں شہری اس ادارے کے اراکین کو منتخب کرتے ہیں. آئین کے مطابق نئے سپریم لیڈر کے لیے لازم ہے کہ وہ ایک سینئر شیعہ عالم دین ہو, اس کے پاس مضبوط سیاسی اور مذہبی اسناد ہوں اور وہ قیادت اور فیصلہ سازی کی صلاحیت رکھتا ہو. اگر ایران کے سپریم لیڈر کا انتقال ہو جائے تو آئین کے مطابق ایک باقاعدہ انتقال اقتدار کا عمل شروع ہو جاتا ہے. عارضی قیادت ان کے اختیارات سنبھالتی ہے جبکہ مجلس رہبری نیا سپریم لیڈر مقرر کرنے کے لیے اجلاس بلاتی ہے. نظام کو اس طرح ترتیب دیا گیا ہے کہ اقتدار کا خلا پیدا نہ ہو. اگر اسی وقت صدر کا بھی انتقال ہو جائے تو ایرانی آئین کے آرٹیکل 131 کے تحت پہلا نائب صدر قائم مقام صدر بن جاتا ہے اور وہ 50 دن کے اندر نئے صدارتی انتخابات کرانے کے پابند ہوتے ہیں. اگر سپریم لیڈر اور صدر دونوں کے عہدے خالی ہو جائیں تب بھی ایران کا آئینی ڈھانچہ اقتدار کے تسلسل کو برقرار رکھنے کے لیے متعدد سطحوں پر جانشینی کا نظام فراہم کرتا ہے. ٹرمپ جو ہے آف کورس وہ ایران میں رجیم چینج دیکھنا چاہتے ہیں, بہت ووکل ہیں امریکہ اس حوالے سے. اور وہ کس کو دیکھنا چاہتے ہیں اس حوالے سے انہوں نے کہا جی بڑے ان کے پاس مختلف کینڈیڈیٹس موجود ہیں اور وہ ان کے ذہن میں یہ آئیڈیا ہے کہ وہ کس کو دیکھنا چاہتے ہیں, تو وہ ذہن بنائے بیٹھے ہیں کہ ایران میں کس کو حکمرانی کرنی چاہیے ہے. اس وقت ہم نے دیکھا ہے کہ برطانیہ فی الحال امریکہ کے ساتھ آ کر کھڑا ہو گیا ہے اس پورے معاملے کے اندر. برطانوی وزیر اعظم نے اس حوالے سے آج کیا کہا سنیے. Our forces are active and British planes are in the sky today to protect our people, our interests and our allies. Iran can end this now. They should refrain from further strikes, give up their weapons programs. This is the route to de-escalation and back to the negotiating table. یاد رہے کہ یورپ کے باقی جو ممالک ہیں فی الحال وہ اس پورے معاملے سے ذرا اپنے آپ کو ڈسٹنس کیے رکھے بیٹھے ہیں, لیکن امریکہ کے اندر ٹرمپ کے جو مخالفین ہیں خاص طور پہ ڈیموکریٹس ہیں, کملا ہیرس ہیں, اب وہ یہ بات کہتی ہیں کہ نئی جنگ میں امریکہ کو نہیں دھکیلنا چاہیے ہے. ذرا ان کی گفتگو سنیں. Donald Trump has dragged us into a war the American people do not want. We want to stop Donald Trump with this random decision that he has arrived at. Then Congress must act, and Congress must act immediately. The American people do not want our sons and daughters to go into this unauthorized war of choice, and I unequivocally oppose it. نیو یارک کے میئر زہران ممدانی کی بھی بڑی ہی ایک شاندار ٹویٹ آئی ہے جس میں انہوں نے سب سے پہلے یہ کہا ہے کہ کسی بھی ملک میں آپ ملٹری سٹرائکس نہیں کر سکتے ہیں اس طریقے سے, یہ غیر قانونی ہے, یہ اللیگل وار آف اگریشن ہے. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے نیو یارک کے اندر رہنے والے ایرانیوں کو بھی مخاطب کر کے کہا ہے کہ وہ وہاں پہ اپنے آپ کو محفوظ کریں اور یہ شہر ان کا بھی اتنا ہے جتنا باقی نیو یارکرز کا ہے. بہت ہی شاندار, بڑے ہی اچھی سٹیٹمنٹ ان کی طرف سے آئی ہے. امریکی سینیٹر برنی سینڈرز جو ہمیشہ سے ایک اینٹی وار سینٹیمنٹ رکھتے ہیں, ایک سٹانس رکھتے ہیں, اس جنگ کی انہوں نے بھی مخالفت کی, ایک ٹویٹ کی ہے جی. انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے عراق بھی دیکھا, ہم نے ویتنام بھی دیکھا, جو امریکی ٹروپس جب وہاں جاتے ہیں ان کی جانیں بھی خطرے میں ہوتی ہیں اور پورا علاقہ جو ہے پورا ریجن ڈی اسٹیبلائز ہو جاتا ہے.